जब तुमने घर नाम कराने की मुझसे बात की थी तो मैं समझा था कि तुम्हें समझाऊंगा और तुम समझ जाओगी, लेकिन नहीं, मैं गलत था। शाबाश! तुम किसी और से नहीं बल्कि मुझसे इनसिक्योर हो, तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है। जो इतना शावेज पे मरती हो ना, इसीलिए, यही वजह है। वो तुम्हें घास नहीं डालता। ऐसे लड़के उन लड़कियों पे नहीं मरते यार जो उनके पीछे पीछे भागती हैं। तुम पागल हो गए हो, बिल्कुल बिल्कुल पागल हो गए हो। तुम्हें वो लड़की इतनी अजीज है कि तुम्हें अपनी माँ की अजियत का एहसास ही नहीं हो रहा। मैं तो तुम्हें सिर्फ यही समझाऊंगी कि अपनी तालीम मुकम्मल करो, उसके बाद शादी करो। आगे तुम्हारा फैसला है यार। एक तो मुझे ये समझ नहीं आती कि तुम हर रोज इसके साथ आ क्यों चाहती हो। बेटा इसके साथ मत आया करो, बल्कि कल से मैं अपने ड्राइवर को भेजूंगी, वो इसे पिक भी कर लेगा और ड्रॉप भी कर देगा। तुम तकलीफ में रहोगे मेरी जान, तो मैं भी तकलीफ में रहूंगी। जो उसकी दीवी हर तकलीफ अजीज है। तुम्हें आने की कोई जरूरत नहीं। दोस्तों इबलीस ड्रामे के आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। दोस्तों आने वाली एपिसोड्स के अंदर हम देखेंगे कि अनाबिया किस तरीके से जलील होती है। दूसरी तरफ अगर हम अवैस की और मरीम की बात करें तो वहाँ पर भी काफ़ी सारे ट्विस्ट आने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों जो अवैस की वालदा है वो अब मरीम का यूज़ कर रही है, मरीम को इस्तेमाल कर रही है इस रिश्ते को तुड़वाने के लिए। यानी कि वो रिश्ता जो मरियम और अवैस का है, मोहब्बत का रिश्ता, तो इसको ख़त्म करने के लिए अवैस की वालदा ने मरियम को ही चारा बना लिया है। वो मरियम से कहती है कि अगर तुम ख़ानदानी हो तो तुम ऐसा करो कि तुम जो है मेरे जब घर आओगी तो तुम जो है ये कह देना कि ये घर मेरे नाम लगवा दो। और मरियम ने ऐसा ही कहा था। उसके बाद भी अवैस जो है पीछे नहीं हट रहा। जो अवैस है वो बार बार मरियम से कहता है कि तुम ऐसा क्यों कर रही हो, और घर अपने नाम करवाने की शर्त तुमने क्यों रखी है, क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है। तो यहाँ पे मरियम के पास कोई और जवाब नहीं है, क्योंकि अवैस की वालदा ने सख्ती से उसको मना किया हुआ है ज़्यादा बात करने से। उसने यही कहा हुआ है कि तुमने सिर्फ ये बात करनी है, और अवैस को ऐसा लगे कि तुम सिर्फ और सिर्फ पैसे की खातिर अवैस के पीछे पड़ी हुई हो, तो मजबूर होकर मरियम ना चाहते हुए भी वो कुछ कर रही है जिसकी वजह से वो ख़ुद को तकलीफ़ पहुंचा रही है और अवैस को भी तकलीफ़ पहुंचा रही है। और अवैस ये समझ ही नहीं पा रहा कि मरियम ये सब कुछ क्यों कर रही है। वो बार बार मरियम के रास्ते में आता है, मरियम से पूछता है, लेकिन मरियम उसको एक ही जवाब देती है कि मुझे तुम्हारा घर चाहिए, तुम अपना घर मेरे नाम कर दो, तब मैं जाकर तुमसे शादी कर लूँगी। तो यहाँ पर वैस जो है अपनी वालदा को भी मनाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी वालदा कहती है कि तुम जो है उस लड़की के खातिर मेरी इज़्ज़त नहीं कर रहे, मतलब कि हमारे जो ख़ानदान का वक़ार है, इज़्ज़त है, तो उसको तुम दाव पे लगा रहे हो। एक ऐसी लड़की जो सिर्फ़ और सिर्फ तुमसे पैसे की खातिर शादी करना चाहती है। दूसरी तरफ अगर हम अनाबिया की बात करें तो अनाबिया जो है वो मरियम को लेकर रोज़ाना पहुंच जाती है कुरान पढ़ाने के लिए शावेज़ की वालदा के पास। ठीक है, ये वहाँ पे मरियम जो है वो वहाँ पे कुरान पढ़ाती है, और वहाँ पे जो अनाबिया है वो टाइम निकालती है और बाहर चली जाती है, या अवैस के या वो शावेज़ के कमरे में चली जाती है, या वो बाहर लॉन में चली जाती है, या जहाँ पे पौधे वगैरह जो हैं उन्होंने लगाए हुए हैं, और वहाँ पे अगर शावेज़ हो तो वहाँ पे पहुँच जाती है। यानी कि शावेज़ जहाँ पे भी होता है वो वहाँ पे पहुँच जाती है। तो इस बार क्या होता है, जब वो जाती है तो मरियम जो है वो शावेज़ की वालदा को कुरान पढ़ा रही होती है, और अनाबिया जो है चुपके से वहाँ से गायब होती है, और वो पहुँच जाती है शावेज़ के पास जहाँ पे पौधे वगैरह लगाए होते हैं और वहाँ पे फूल वगैरह भी होते हैं। तो वहाँ पे वो शावेज़ से कहती है कि ये फूल जो है मेरे बालों में लगा दो। शावेज़ जो है वो कहता है कि ऐसा मत करो, कोई देख लेगा और यहाँ पे मसला हो जाएगा। तो लेकिन यहाँ पे जो अनाबिया है उसको तो वो तो ज़िद्दी है, उसने तो अपनी ही मनवाना होती है। तो वो कहती है कि नहीं, मुझे तुम्हारे हाथों से ये फूल अपने बालों में लगवाने हैं। तो यहाँ पे शावेज़ जो है वो फूल लगा रहा होता है, तभी शावेज़ का जो वालिद है वो देख लेता है, और वह शावेज़ को आवाज़ देता है कि शावेज़। और अचानक से शावेज़ की नज़र पड़ती अपने बाप की तरफ, और जो अनाबिया के हाथ में फूल होते हैं वो भी नीचे गिर जाते हैं। तो वहाँ पे वो कहता है कि ये तुम क्या कर रहे हो। तो यहाँ पे जो शावेज़ है वो कहता है कि पापा मैं तो यहाँ पे इसने कहा कि ये फूल लगा दो तो मैं यहाँ पे फूल लगा रहा था, और तो कुछ नहीं ऐसा मामला। तो शावेज़ का वालिद बहुत गुस्सा करता है और कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। अनाबिया से कहता है, उसको कहता है चल के अंदर बैठो, तुम यहाँ पे लड़के के पास क्या कर रही हो। तो अनाबिया वहाँ से गायब हो जाती है। उसके बाद
یہ معاملات جو ہے وہ شاویز کا والد جو ہے اپنی بیوی کو بتاتا ہے، یعنی کہ شاویز کی ماں کو بتاتا ہے کہ اس طرح یہ لڑکی جو ہے وہ اچھی نہیں ہے، یہ بار بار شاویز کے پاس جاتی ہے، جہاں پہ شاویز ہوتا ہے یہ وہاں پہنچ جاتی ہے، تو اس کو کہو کہ یہ یہاں پہ نہ آیا کرے۔ تو شاویز کی جو والدہ ہے وہ صاف صاف نابیہ کو منع کر دیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ تم روزانہ اس کے ساتھ کیا کرنے آتی ہو، یہ تو مجھے قرآن پڑھانے آتی ہے اور تم ساتھ ایسے ہی منہ اٹھا کے آ جاتی ہو، یہاں پہ آ کر تم یہاں پہ ہمارے پاس بھی نہیں بیٹھتی اور تم ادھر ادھر گھومتی رہتی ہو، تم ایسا کرو کہ تم کل سے مت آنا۔ اور یہاں پہ انابیہ کہتی ہے کہ خالہ وہ تو میں تمہیں میں تو یہاں پہ جو ہے وہ مریم کو لے کے آتا ہوں آپ کے لیے تاکہ آپ کو یہ قرآن پڑھا سکے، اور میں نے اس کو بڑی مشکل سے راضی کیا ہے۔ تو یہاں پہ شاویز کی والدہ کہتی ہے کہ کل سے تم نہیں آؤ گی، مریم کو میرا ڈرائیور خود لے کے آ جائے گا، اور کل سے تمہارا آنا ہمارے گھر بند۔ تم یہاں آ کر کیا کرتی ہو، تم فضول میں یہاں پہ اپنا وقت ضائع کرتی ہو، تم وہ وقت جو ہے اپنی تعلیم کو دو۔ تو یہاں پہ جو انابیہ ہے اس کا تو رنگ سرخ ہو جاتا ہے، کیونکہ اب جو ہے وہ جو بہانہ کر کے آتی تھی، مریم کو ساتھ لے کے آتی تھی شاویز سے ملنے کے لیے، اب وہ بہانہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ تو اب وہ کیا کرتی ہے، اب وہ جاتی ہے نمرہ کے پاس اور نمرہ کو جا کر کہتی ہے کہ تم شادی ابھی مت کرو، کیونکہ انابیہ کو اس چیز کا شک ہو چکا ہے کہ یہاں پہ اب شاویز اور نمرہ کی شادی جلد کر دی جائے گی، کیونکہ اس کے والد نے بھی ہمیں اس طرح سے دیکھ لیا تھا، اور اس کی والدہ جو ہے اب وہ بھی مجھ پہ شک کرنے لگی ہے، تو وہ اب ان کا تو کچھ کر نہیں سکتی، وہ اپنی دوست کو جو ہے وہ اتنا کہہ سکتی ہے کہ تم جو ہے مطلب کہ ایسا ایسا کرو، یعنی کہ تم شاویز کے پاس زیادہ نہ جایا کرو یا شاویز سے دور رہو تاکہ شاویز تمہارے پیچھے آئے۔ تو دوسری طرف جو شاویز کی منگیتر ہے وہ نمرہ جو ہے وہ تو بالکل ہی دماغ سے فارغ ہے، وہ اسی کی باتوں پہ یقین کر لیتی ہے، وہ جیسا بولتی ہے، تو اس کو لگتا ہے کہ واقعی اگر میں شاویز سے پیچھے ہٹوں گی تو شاویز میرے پیچھے پیچھے آئے گا۔ اس کو یہ نہیں پتہ کہ شاویز اس وجہ سے جو ہے وہ کافی حد تک اس سے دور ہو چکا ہے، اور یہاں پہ جو انابیہ ہے وہ تو اپنی لائن سیدھی کر رہی ہے۔ انابیہ در حقیقت میں چاہتی ہے کہ یہ شادی لیٹ ہو، اور تب تک وہ جو ہے کچھ نہ کچھ کر کے شاویز کے والدین کو راضی کر لے یا شاویز پر پریشر ڈالے، اور جس کی وجہ سے شاویز جو ہے اپنے والدین کو راضی کر پائے، اور یہ سارے معاملات کے اندر جو ہے وہ شاویز کی منگیتر کو کچھ بھی نہ پتہ چلے، یعنی کہ مریم کو یعنی کہ جو شاویز کی منگیتر ہے نمرہ، اس کو کچھ بھی نہ پتہ چلے۔ وہ نمرہ جو ہے اپنی طرف سے اس کو دوست سمجھتی ہے، اس کو لگتا ہے کہ جو انابیہ ہے میری بیسٹ دوست ہے، فرینڈ ہے، لیکن جو انابیہ ہے وہ تو بڑی شاطر ہے، وہ اپنی لائن سیدھی کرنے کے لیے یہاں پہ اس کو ہی چونا لگا رہی ہے۔ دوسری طرف جو مریم ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہے، ایک تو اویس اس سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے اور وہ اویس کو اگنور کر رہی ہے، اور اویس کو وہ لفظ بول دیتی ہے جو وہ کبھی بولنا ہی نہیں چاہتی، اور اس کے سامنے اپنا چہرہ جو ہے وہ ایسا بناتی ہے، یا مطلب کہ ایسی باتیں اس سے کرتی ہے جس سے اویس کو لگتا ہے کہ یہ صرف اور صرف پیسے پہ مرتی ہے، لیکن اویس جو ہے وہ سمجھدار ہے، اس کو اتنا تو پتہ ہے کہ کچھ نہ کچھ بات ہے، لیکن یہاں پہ اس کو پتہ نہیں چلتا کہ اس کی والدہ ہی ہے جس نے مریم کو یہ سب کرنے پہ مجبور کیا ہوا ہے۔ تو آنے والی جو دوستو ایپیسوڈ ہے بڑی زبردست ہونے والی ہے، اس کے اندر بہت کچھ دیکھنے کو ہمیں ملے گا، تو یعنی کہ یہاں پہ ہم دیکھیں گے کہ انابیہ جو ہے وہ آنے والی ایپیسوڈ کے اندر کافی حد تک ذلیل ہونے والی ہے، اور مریم بیچاری جو ہے وہ ابھی اسی کشمکش میں ہے کہ وہ کیا کرے، وہ اویس کی والدہ کی بات مانے یا اویس کی بات مانے۔ تو آنے والی ایپیسوڈ کو دیکھنا مت بھولیے گا۔ یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ انشاءاللہ دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا جی، اللہ حافظ۔